बहुत सोहना जिक्र की जीनत बड़े हो और इन आखिरी टाइम तक अलहमदुल्ला बड़ा दिल मुतमैन ने बे मजमा अजादार मौजूद है। बस ज्यादा और लंबी चौड़ी लिस्ट कोई नहीं, एक दो नवे अजीजान मौलन की जिंदगी करे इया कल के नाम बार होंगे मेरे भाई पीर आरिफ बखर वाले मरहूम मालिक उन्होंने दर्जात बुलंद करे। उन्होंने एक बड़ी प्यारी निशानी उन्होंने एक शागिर्द शायद हुसैन आरिफ वो जिक्र पढ़ सन बड़े मुनासिब वक्त आप सियाने जोड़ वक्त की कैफियत है। अजीज मुदसर कसीदे की दुनिया से अलहमदुल्ला इस टाइम बहुत प्यारा एक अपना नाम वो बना रहे मालिक उसकी जिंदगी करे। वो बाद दो हस्तियां जड़िया इस दफा इख्तिताम वास्ते असं मुंतखब कीतियां जनाबी अल्ताफ हुसैन बड़ी इलमी शख्सियत जनाबी मुस्लिम दिशा भी उन्होंने जिम्मे तो मेहरबानी है पीर जैगम शाहती बबूता जो जोड़ी वास्ते असं उन्होंने मेहनत की है बेख्तताम तो सकर मुतमैन हो के जिमें बह गए हो इन अजीजा भी मुतमैन हो के सुनने तो बाद दो बड़िया बड़िया शख्सियत बानिया का फरमान मैं है मेरी तबीयत और वक्त की कैफियत इस काबिल नहीं आखसो तहकत शेर कसीदे में पढ़ सीता सलाम इन्हों टेके सुन लो सलवात इन पढ़ो इन्हों पता लगे कि अजय सुन का इन्हों का इरादा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम اللهم كن لوليك الحجة ابن القاسم صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزقا طعن وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد رب صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد ایمان والے بلند صلوات صبح 7:30 بجے دے آئے ہوئے ہیں बाबे होर हुक्म आई ते कोई 4-5 घंटे थोड़े सामने ही बैठे रहे हैं। वो जेड़ा कोई सोच के आया से बैठे बैठे उंज भूल गया मुड़ हुण शफकत मखदूम साहब की मेहरबानी की ने मुड़ मैनू वो बोले हुए याद आ गया हुण तुहाडा के प्रोग्राम है पढ़िए 12-14 मिनट जड़ा बंदा आदा हुसैनिया हुसैनी होवन का दावा करें दा एक ऐसी सलवात पढ़े 14 राजी हो जावे अल्लाह जदा हर दर तो मायूस थी वे शब्बीर दे दर ते आ गया कर जिंदगी होवे जदा हर दर तो मायूस थी वे शब्बीर दे दर ते आ गया कर बिस्मिल्ला फजायल दी जात मैं या रुबाई पढ़नी है तो कलीन नु वेदे पए हो मेहरबानी करो जदा हर दर तू मायूस थीवे हर दर तू मायूस थीवे शब्बीर दे दर ते आ गया कर गुलन खेल मियाली गिरदनवा जितने आजादार है बैठे हो इस दर ते नीयत तुलदी जदा हर दर तू मायूस थी वे शब्बीर दे दर ते आ गया कर ये दर्द वंडें दे दुखियां दे इतन दिल दे दर्द वंडा गया कर सुख चैन सकून आराम किते इतने मन दी प्यास बुझा गया कर ए फैज रसा है दुनिया दा इतने दिल दी आस सुना गया कर जवाना दी जिंदगी हो गए बुजुर्ग मौला सुख सलामती देवे ए फैज रसा है दुनिया दा इत्थे दिल दी आस सुना गया कर ते जहरा दे लाल दी चौखट तू हुसैनी बैठे हो जहरा दे लाल दी चौखट तू
بے آس سوالی نہیں ول دے نبیان دے در تو ول وین دے نہیں در تو خالی نہیں ول دے بس شام ہو گئی رلی ہوئی سین دا ذاکرہ جھولی چاہ کے دعا پہ مگدان لازے تو بعد مجلس مک بجنی ہے تو وس دے ویڑے ہیں چو ایسے تیرے ویڑے وس دے ہو سن تیرے ویڑے چو روشنائیوں ہو سن متا کوئی مومن آکھے جو میں آپ آیا بابا جی کوئی مومن آپ نہیں آندا جتے غریب دی پھوڑی ہوں دیئے مجلس آلے دیں فجر دے ٹائم مومن دے دروازے دے دستک ہوں دیئے ماتمیوں رت رو وڑا لائی امام آدھے میرے باب مظلوم دی گلن خیل جو پھوڑی ہے اگر ساڑے ہو جڑا اندہ دکھے تو مڑا اپنا میں دھیانو نار اللہ کوئی ڈھل لگی ہے قدر دانو بابا جی دل بن گیا ہے پڑیاں زندگیوں میں جتنے آزادار بیٹھے ہو ہائیں تا تیرے مقدر دیئے لیکن تیرا شام دے ٹائم بڑھنا اس گل دی دلیل ہے جو تو نقصان تے آئے ہیں تینو دکھے بھین بھرا دے اجڑا اڑ دی ہوئی دھوڑ بہ گئی مارو مارو دی آواز جوانو رک گئی نیزے لیا چنیا زمین اچھ لے گئیاں چمک دی ہویاں تلوارا نیام اچھ پہ گئیاں آ گئی شام غریبا میں سوکھا پڑے آتے ہیں سوکھا سنے آ ایک واری سارے آزادار جڑے بیٹھو سارے بوازے بلند جاگ سو کیڑی شام شام غریبا بولو نا شام غریبا غیرت آلیوں آ گئی شام غریبا جنہ دے ذہن نقشہ بنائی بیٹھن عزت تعلیم آگے شام غریبات علی دی دوین آیا اممہ کوئی شہچا دے میں پارا دے کیا بات ہے بھائی جائیں دے مرکے انہیں قدردان ہو اممہ کوئی شہچا دے میں پارا دے ملک دا بہت بڑا نام ہے سید علی رضا بخاری سائیں دی موجود گئے تھے جتنے سفید ریش بزرگ ازادار بیٹھے ہو تو آڈی موجود کے چک لفظ پہ آدھان دلہ کی تہائے کر چھوڑیں ملکہ زنجبار دعواز آئے ہیں سین پہرہ دیون واسطے تا اچھا بولڑا پوند ہے شاباش قدردان ہونا پہرہ دیون بسم اللہ بابا بسم اللہ بابا جی پہرہ دیون واسطے تا اچھا بولڑا پوند ہے علی دی دی تو کدا اچھا بولی ہیں جس بندے دا دعوے جو میں علمالے دا مریدہ بی بی دا وینہ دے بعد عباس دے ہون اچھا بولڑا پوڑا ہے انہیں سات منٹ میرے پاس ہے ویخ پنی ہوئی خیرات ہے غیرت علیوں بعد عباس دے اچھا بولڑا پوڑا ہے تائیں تموز سے نکوی لکھئے نا بابا جی کہ خطبہ بھی دیا پہرہ بھی دیا تو لہ جائے علی میں بی بی کی تو وہ آواز بھی بے پردہ نہیں تھی بسم اللہ میں بسم اللہ کرا بی بی کی تو آواز بھی بسم اللہ کرا نو کرا بی بی کی تو آواز بھی بے پردہ نہیں تھی جی بسم اللہ جائیں دے برکیوں میں بی بی کی تو آواز بھی بے پردہ نہیں تھی بس تو سچیندہ پہ ہو سیں تیر یکی دے سامنے انہیں نقشہ دے کے میں ممبر بھرا دے حوالے کرا مور اس ٹیم لگ دیئے جلے زاکر ممبر تیان دے یہ ٹائم ہی منظوری دائی میری مہری سے ٹائم دی آئی مطمئن زاکران بخاری سید فقیر دا نوکر ہن جملہ پہ دینے تو ہی پہنتے میں ہم پینا غیرت آلیوں اور تک کوئی شہائی نہ جڑے نقشہ بڑھائی بیٹھے ہو جنہ ماما دیا جھولیاں تائیں مسائب سنیں آج تائیں ماما دیا جھولیاں تو لے کہ جنہ آج تائیں ماتم کی تین بابا جی ایک لفظ پہ آدھا اور تک کوئی شہائی کوئی نہ سڑی ہوئی چوب چاہیے غیرت آلے ہو پہلا چکر والی تے پہلا چکر وال کے میری قوم دے بچے بچے نوی پتہ ہے جو بی بی کیڑا وین کی تا اللہ حافظ ہو وال مقتل دو دیکھ کیا دی غازی تیرے بعد پہرے دے دی ودی عزت آلے ہو دوچا چکر والی اکل مار کیا دی غازی تیرے بعد بین رول گئی عزت آلے ہو جی بسم اللہ بابا جی جی
سید جو ہے نسل آباد ہوئے باوی رب فرمائے نے مقتل تو دے کیا دی غازی ساری زندگی تو پار دے دی رہے میں سب دی رہی ہوں بی بی آدی عباس آج میں پار دے دی ہے تو نیرے فراد سب کو ادھا دالے اتری جا چکر مکمل نہیں ہویا کیڑا بند ہے جڑا ہائے نہ کرے سی ادھا دالے اتائی دوے آیا اجڑ گئی ہے وقت کوئی گھوڑے سوار لٹڑا لاند بھی آواز دے امر روکے نہیں کوشش تباؤں کی دیئے پر رک دا نہیں بی بی آدی امر اب رکے دیا اجڑے نقشہ بڑھائی بیٹھو جائیں دے برکے انہیں بابا جی میں امتی ذاکرا میں اشارہ کرنے عزت آلے اللہ جانے کیڑی مجبوری آئی علی دی دی آستین دا پردہ بڑھایا اگل مار کے آدھیے گوڑے سوار میں سادے کلوا دی دیا آواز آدھیے میں آوکے بال سمائے دی بی بی آدھی کرا میں بسم اللہ کرا جائیں دے برکے ہوئے آواز آدھیے سادے کلوا دی دیا آوکے بال سمائن صبح آویں یہ کوئی شے بچ گئی میں چاہ دے سا عزت تالیوں گھوڑے سوار نہیں آیا جنہ ماتم کرنا ہے عزت تالیوں میری سیر سمجھا نہیں رکھ دا میری سیر نے لے جا تبدیل کی دا ہے حقل مار کیا دی رکھ واج میں حلما لے دی بھائنا کڑیاں جائیاں دے پھرکے ہوئے بسم اللہ کرا جی میں بسم اللہ کرا نو کرا علمال دی بھائنا گھوڑے سوار دبا جی مطا کوچ چا لگا آواز آدھی ورد سا وہ کہنی بھیر واد کھڑی نہیں اتا آئیے جتا ایک سو چوی پردہ دار بیٹھے ہیں حقل مار کیا دی مائیے اگائیں گول کوئی چادرے چادر دے وہ میں گپے کے ملنے ہیں ختم سونی حاضری ہو گئی رولی ہوئی سین دا ذاکرہ شام دا ٹائم میں توڑے حق کی دعا کر کے پیویں دا علی شین شاہین بابا جی پیر غوث شاہ جی سید جیڑے بیٹھے ہو جتنے میرے سردار بیٹھے ہو دھیاں کو ملیں پوتریاں کو ملیں دوتریاں کو ملیں گلڑ خیل آلیا چانک کی بامی میں ڈٹ رہا ہے جی میں کوئی شہ گلی دیئے اگل مار کیا در بچڑا میں نو سین دے سینے دا سکون نظر نہیں آدھی آواز آدھیا بابا جڑی ہے شام ڈھلیے تبیتے وکھری روندی بیٹھیے جنہ نقشہ بڑھائی بیٹھو علی شین شاہین پوتری کچھایا ہے ہاں نالا کیا در بچڑا یہ بابے دیا زربا کروں دیئے زرب تا میں علی کوئی لگی آئی اور جڑے مامنی بیٹھو نکے نکے آتمان کیا دیئے دادا تیری ضرب تے میرے بابے دیئے ضرب چبو فارکے سیادہ دا بچڑا ضرب تا ضرب ہون دیئے بھاوے ہی کووے تے بھاوے تیرا او بچڑا کیڑے فرق بڑائی کھڑیئے وین کر کیا دیئے تے کو ضرب لگی ویچ مسجد دے تیڑیا دھیا گھر ویچ اور رہیا دادا فارکی کوئی نہیں میں کول کھڑو کے کہاں حسین کا غم اور کہاں میری آنکھیں علی کی بیٹی جی آنسو تیرے کرم سے ہے اب آپ کے سامنے قاری القصید ذاکر جناب مدثر عباس منڈی بہت دین خطاب فرمائیں گے قصیدہ خان ذاکرین کی صف میں ایک خوبصورت اور نفیس اضافہ ہے صلوات پڑھا لے محمد ذات ملک سارے اللہ حافظ نعرہ تکبیر ماشاءاللہ صبح دی مجلس شروع ہے تواڈے حوصلے میرا سلام جو ذکر حسین دے وچ تسی دیر تک بیٹھے ہو مالک تواڈا بانا اپنے دربار چ مرزوب کو فرماوے بلند آواز نال بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری سارے بولو حیدری حسینیت حسینیت
यजीदियत यजीदियत आले मोहम्मद दुश्मन ते लानत सारे करे दो जहान दे सैन दुश्मन ते लानत आले मोहम्मद असमत ते अगले पिछले मिलक गुलाम दवाज ला दुरूद पाक पढ़ो अल्लाहुमा दुआ है दरबार हुसैन दे विच तुसां अज़ादारां दा दूर नजदीक टुर आया पढ़ने वाली पढ़ाई और मैं हकीक की चंद में ड्यूटी लाजपाल अपने दरबार से मंजूर से मकूफ रमा शाम का वक्त रात ढल गई दुआ मंगो मालिक खालिक जितने अज़ादार मोमनी जो जो नेक आजादी से लैके बैठे मालिक खाल सारे पुण्य फरमा इजाजत जी अपने इस दिन नमाज अदा कर ला मैं बुलंद आवाज में सलवात पढ़ो अल्लाह नियाज़ हुसैन थोड़ा मेहमान है मिन्नत करता दो दो कदम सामने आ जाओ दो दो कदम आज बिस्मिल्लाह पिछले साहिबान भी आज नियाज़ हुसैन दो दो कदम भाई जान बिस्मिल्लाह इतने क्या सलवात पढ़ो सारे बुलंद आवाज में इजाजत पिछले साहिबान दी भी मोहतरम इजाजत अपनी नमाज का आगाज चार सत्रह तो जनाब के सामने कि ये हैं तो अहले मवद्दत का चैन जिंदा है नियाज़ हुसैन इसमें लाजू ये हैं तो अहले मवद्दत का चैन जिंदा है मेरे मोहतरम दी अम्मत ते सारे बुलंद आवाज़ नाल सलावात पढ़ो बहुत बड़ी शख्सियत पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम किबला अल्ताफ मैसी साहब मालका ने मंजूर नज़र और मेरे मोहतरम तशरीफ लाए मेरे बाद ना किताबें इन दोवें शामिल हो गई मेरे सारे मोहतरम बाबा जी सदात उज़ाम इस इलाके के शरीफ अज़दार मेरे साथ मौजूद हैं चार सत्रह जनाब सामने झोली पावन लगा जिहड़ा बंदा जागदा है नौकर हुसैन दा है लंगर हुसैन का खाँदा है सो आखिरी बंदे तक तवज्जो दावत पे देना चार सत्रह सुन के मुँह से हाथ भी रख लवें ये हैं तो अहले मवद्दत का चैन जिंदा है ये हैं तो अहले मवद्दत का चैन जिंदा है इन्हीं के दम से शरीयत की जैन जिंदा है पिछले जागे आए सच आवे ये हैं तो अहले मवद्दत का चैन जिंदा है मोहतरम इन्हीं के दम से शरीयत की जैन जिंदा है और ना पूछ वक्त की इन बेजुबान किताबों से सुनो अजान तो समझो हुसैन जिंदा हाथ ऊंचा करो है नबी बहुत मेहरबान सलामत हो सलामत हो तुहाड़ी जिंदगी होवे सुनो अजान तो समझो हुसैन जिंदा है चार सत्रह होर जनाब ने सामने हुसैन जिसके भी हाथों में हाथ देता है मियाँ ले लियो गुल खेदाजी मजमा बंदा फख्र करता है आदमी कि यार फलां बंदा इस वक्त बख्ता रूजे यार वजह क्या है यार उदी कण ते फलां चौधरी का हाथ है फलां वडेरे का हाथ है जिदे हाथ में हुसैन का हाथ हो सर चाहे पिछे जा गया है हुसैन जिसके भी हाथों में हाथ देता है उसे फरिश्तों से आला सिफात देता है क्या बात है यार इन हाथों ने मेरा सलाम होवे मालिक अपने किस्से का मुताज न करे उसे फरिश्तों से आला सिफात देता है और खुदा की सारी खुदाई ही जिस पे पलती है हुसैन साल में इतनी ज़कात देता है हाथ ऊंचा करो मेहरबानी सलामत रहो मालिक खालिक तुम किसी का मुताज ना करे क्योंकि टाइम बिल्कुल मेरे सामने ते बड़ी जल्दी दे नाल
जनाब तू जस लैके पहला सीधा मैं मुशर हुसैन सुनाना चाहती इजाजत जी इमाम दजमत ते सारे बुलंद आवाज ना सलावत तकलीफ ना समझो तो फिर भी बुलंद आवाज ना सलावत नेदोसन माहौल तो बिल्कुल बेनियाज हो के हर एक बाज मेर का सलामत रुके आवाज बहुत मेहरबानी आबाद मेरा वीर बिस्मिल्लाह खराओ नेशन साहब चावे है हर एक बाज सर चल ओ हर एक बाज मेर का पर हुसैन है हर एक बाज मेर का हुसैन हर वालिदा हर गैरत मंदा पर हुसैन है बोलो कभी ना पर हुसैन जेड़ा ना बोलो कभी ना पर हुसैन किसी का मोहताज ना करे मेरी तौक तो सोना बोले वे साकी अली हैं जिसके वो कौसर हुसैन है नैल हुसैन माहौल तो बिल्कुल बेनियाद होके सरकार हुसैन बादशाह दी अज़मत है ताकत बुलंदी क्या है नैल हुसैन मेरे पास एक गज़ल का प्या बिस्मिल्लाह मैं नौकरा बिस्मिल्लाह
बतूल उसी बतूल का जेवर हुसैन है। गुदर खेल आ लियो, मियां वाली आ लियो, गिरद नवाज सलाके आ लियो। हुसैन कौसर हुसैन है, राबर हुसैन है, जेवर हुसैन है। पानी विचो पानी जुदा कीता वंजे, रहंदा पानी है। लकड़ नाल लकड़ जुदा कीती वंजे, रांदी लकड़े। पत्थर नाल पत्थर जुदा कीता वंजे, रांदा पत्थर है। अल्लाह ने हुसैन नु अपने नूर विचो खल कीता है। जे जागदे बैठे हो हुसैन दी इज्जत क्या है? जिसके खुदा के नूर से तखेले एक शेर जनाब सामने बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह करा नैर हुसैन वक्त थोड़ा है इको शेर अली हुसैन शाह दी पाक बेटी आलिया हुसैन दे बेटियां दा हमला नैर हुसैन बिस्मिल्लाह हुसैन पाक आलिया हुसैन दे पाक बेटियां उन्होंने मुहम्मद आ हमले दे को शेर जनाब सामने इजाजत है जनाब थोड़ी भी इजाजत है सलवात को बुलंद आवाज ना रहे है आज का उनवान मेरा ओन मुहम्मद अल्फाज की भी शान बने औन मोहम्मद है आज का मेरा उनवान औन मोहम्मद ना भी उन्होंने मोहम्मद मैदान चो आए पहला हमला किस अंदाज ना किया है और शरद शान तारुक मैज करता प्या शबीर के पाले हुए तौहीद के शाका पिछले जागे आए पिछले जागे आए मैं बिस्मिल्लाह कर रहा हूँ नैर हुसैन पिछले जागे आए याले याले शबीर के पाले हुए तौहीद के शाका शबीर के पाले हुए तौहीद के शाका अब्बास ने हाथों से बनाए हैं अलमदार अब्बास ने हाथों से बनाए हैं अलमदार क्या और हो दोनों की शुजात का बीज है क्या और हो दोनों की शुजात का बीज है ननियाल बिखरार है ददियाल बिखरार